अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फिर हम सैयद इम्तियाज़ अली ताज की लिखी हुई कहानी सुनेंगे चचा छक्कन के बारे में, जिसका नाम है चचा छक्कन ने तस्वीर टांगी। तो आइए सुनते हैं। चचा छक्कन कभी कभार कोई काम अपने ज़िम्मे ख्याल ले लेते हैं कि घर भर को तितली का नाच सजा देते हैं। आ भी लौंडे, जा भी लौंडे, ये कीजिए वो दीजिए, घर बाजार एक हो जाता है। दूर क्यों जाओ, परसों बड़े रोज़ का जिक्र है, दुकान से तस्वीर का चौकटा लेकर आया था। उस वक्त तो दीवान खाने में रखती गई थी। कल शाम कहीं चची की उस पर नज़र पड़ी तो बोली, छुट्टन के अब्बा तस्वीर कब से रखी हुई है, खैर से बच्चों का घर ठहरा, कहीं टूट फूट हो गई तो बैठे बैठे रुपए 2 रुपए का धक्का लग जाएगा, आखिर कौन टांगेगा इसको। टांगता और कौन, मैं खुद टांगूंगा। कौन सी ऐसी जुए शीर लानी है, रहने दो, अभी मैं सब कुछ खुद ही के लेता हूँ। कहने के साथ ही चचा शिरवानी उतार तस्वीर टांगने के दर पे हो गए। इमामी से कहा, बीवी से 2 आने लेके मीखे ले आ। इधर वो दरवाजे से निकला, उधर मुदे से कहा, मुदे इमामी के पीछे जा, कहियो 3-3 इंच की हो मीखे, भाग कर जा लीजिए उसको रास्ते में ही। लीजिए तस्वीर टांगने की दाग बेल पड़ गई और अब आई घर भर की शामिल। नन्हे को पुकारा, ओ नन्हे जरा जाना तो मेरा हथौड़ा ले आना। बनो जाओ अपने बस्ते से चुकनी निकाल लो, और वो सीढ़ी की भी तो ज़रूरत होगी हमको। अरे भाई लल्लू, ज़रा तुम जाकर किसी से कह देते कि सीढ़ी यहाँ आकर लगा दे, और देखना वो लकड़ी के तख्ते वाली कुर्सी अगर लेते आते तो खूब होता। छुट्टन बेटे, चाय पी ली तुमने? ज़रा जाना तो अपने हमसाए मीर बाकर अली के घर, कहना अब्बा ने सलाम कहा है और पूछा है आपकी टांग कैसी है, और कहिए वो जो है ना आपके पास, क्या नाम है उसका, लो भूल गया, वो लॉल था कि डलोल था, अल्लाह जाने क्या था। खैर वो जो कुछ भी है, तो यूँ कह दीजिए कि वो जो आपके पास आला है ना जिससे सीध मालूम होती है, वो ज़रा दे दीजिए। तस्वीर टांगनी है अब्बा हुजूर को, जाइयो मेरे बेटे, पर देखना सलाम ज़रूर करना और टांग का पूछना ना भूलना, अच्छा। और ये तुम कहाँ चल दिए लल्लू, कहाँ जो है ज़रा देर यहीं ठहरे रहो, सीढ़ी पे रोशनी कौन दिखाएगा हमको। आ गया है मामी, ले आया मीखे, मुदा मिल गया था, 3-3 इंच की है ना, बस ठीक है। ए लो, सुतली मंगवाने का तो ख्याल ही ना रहा, अब क्या करूं। जाना मेरे भाई जल्दी से, हवा की तरह जाइयो, और देखियो बस गज सवा गज की हो सतली, ना बहुत मोटी हो ना पतली, कह देना तस्वीर टांगने को चाहिए है। ले आया। ओ बुद्धू कहाँ गया? बुद्धू मियाँ इसी वक्त सबको अपने अपने काम की सूझती है, यूँ नहीं होता कि आन के ज़रा हाथ बटा दे काम को। यहाँ आओ तुम, कुर्सी पर चढ़कर मुझे तस्वीर पकड़ाओ। लीजिए साहब, खुदा खुदा करके तस्वीर टांगने का वक्त आया, मगर होनी शुद्धनी। चचा उसे ज़रा उठाकर वज़न कर रहे थे कि हाथ से छूट गई, गिर कर शीशा चूर चूर हो गया। हाय हाय कह के सब एक दूसरे का मुंह देखने लगे, और चचा ने कुछ खफीफ होकर किरचों का मुआयना शुरू कर दिया। वक्त की बात, उंगली में शीशा चुभ गया, खून की तलल्ली बन गई, और तस्वीर को भूलकर अपना रुमाल तलाश करने लगे। रुमाल कहाँ से मिले? रुमाल था शेरवानी की जेब में, और शेरवानी उतार के ना जाने कहाँ रखी थी। अब जनाब घर भर ने तस्वीर टांगने का सामान तो ताक पर रखा और शेरवानी की ढूंढिया पड़ गई। चचा मियाँ कमरे में नाचते फिर रहे, कभी इससे टकराते हैं तो कभी उससे। सारे घर में किसी को इतनी तौफीक नहीं कि मेरी शेरवानी ढूंढ निकाले। उम्र भर ऐसे निकम्मों से पाला पड़ा था, और क्या झूठ कहता हूँ, कुछ 6 आदमी हैं और एक शेरवानी नहीं ढूंढ सकते, जो अभी 5 मिनट पहले ही तो हमने कहीं उतार कर रखी है। भाई बड़े ही। इतने में आप किसी जगह से बैठे बैठे उठते हैं और देखते हैं कि शेरवानी पे तो आप ही बैठे हुए थे। अब पुकार पुकार के कह रहे, अरे भाई रहने देना, मिल गई शेरवानी, ढूंढ ली हमने खुद ही, तुम लोगों को तो आंखों के सामने खड़ा बैल भी नजर नहीं आता। आधे घंटे तक उंगली बनती बंधाती रही, नया शीशा मंगवाकर चौकटे पर जोड़ा, और तमाम किस्से तय करने पे 2 घंटे बाद फिर से तस्वीर टांगने का मरहला दरपेश आया। औजार आए, सीढ़ी आई, चौकी आई, शमा लाई गई। अब चचा जान सीढ़ी पर चढ़ रहे हैं, और घर भर जिसमें मामा और कुम्हारी भी शामिल है, नीम दायरे की सूरत में इमदाद कुरीनी को कील कांटे से लैस खड़ा है। 2 आदमियों ने सीढ़ी पकड़ी तो चचा जान ने उस पर कदम रखा। ऊपर पहुंचे, एक ने कुर्सी पर चढ़कर मीखें बढ़ाई तो एक कबूल कर ली, दूसरे ने हथौड़ा ऊपर पहुंचाया, संभाला ही था कि मीख हाथ से छूटकर नीचे गिर गई, तो किसियानी आवाज में बोले, ए लो, अब कम वक्त मीख छूट कर गिर पड़ी, देखना तो जरा कहाँ गई।
اب جناب سب کے سب گھٹنوں کے بل ٹٹول ٹٹول کر میخ تلاش کر رہے ہیں اور چچا میاں سیڑھی پر کھڑے ہو کر مسلسل بڑبڑا رہے ہیں. دیکھی ملی کہیں؟ ارے کم وقتوں ڈھونڈی. اب تک تو میں 100 مرتبہ تلاش کر لیتا. اب کیا میں رات بھر سیڑھی پہ کھڑا کھڑا سوکھا کروں گا؟ نہیں ملتی تو دوسری دے دو اندھوں. یہ سن کر سب کی جان میں جان آتی ہے تو پہلی میخ ہی مل جاتی ہے. اب میخ چچا کے ہاتھ میں پہنچاتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے اس عرصے میں ہتھوڑا غائب ہو چکا ہے. اب یہ ہتھوڑا کہاں چلا گیا؟ کہاں رکھا تھا میں نے؟ لا حول ولا قوت. اب الو کی طرح کے پھاڑ پھاڑ کے میرا منہ کیا تک رہے ہو؟ 7 آدمی ہیں اور کسی کو معلوم نہیں کہ میں نے کہاں رکھ دیا ہے ہتھوڑا. بڑی مصیبتوں سے ہتھوڑے کا سراغ نکالا اور میخ گڑنے کی نوبت آئی. تو اب آپ یہ بھول بیٹھے کہ ناپنے کے بعد میخ گاڑنے کا دیوار پر نشان کس جگہ تھا. اب سب باری باری کرسی پر چڑھ کر کوشش کر رہے ہیں کہ شاید نشان نظر آ جائے اور ہر ایک کو الگ الگ نشان دکھائی دیتا ہے. چچا میاں سب کو باری باری الو، گدھا، احمق کہہ کر کرسی سے اتر جانے کا حکم دے رہے ہیں. آخر میں پھر چکتی لی اور کونے سے تصویر ٹانگنے کی جگہ کو دوبارہ ناپنا شروع کیا. مقابل کی تصویر کونے میں 35 انچ کے فاصلے پر لگی ہوئی تھی. 12 اور 12 کے انچ اور. بچوں کو زبانی حساب کا سوال ملا تو بآواز بلند حل کرنا شروع کیا اور جواب نکالا تو کسی کا کچھ تھا اور کسی کا کچھ. ایک نے دوسرے کو غلط بتایا تو دوسرے نے تیسرے کو. اسی تو میں بھول گئے کہ سوال کیا تھا اصل میں اور نئے سرے سے ماپ لینے کی ضرورت پڑ گئی. اب چچا چکتی سے نہیں ناپتے، ستلی سے ناپنے کا ارادہ رکھتے ہیں. سیڑھی پر 45 درجے کا زاویہ بنا کر ستلی کا سرا کونے تک پہنچانے کی فکر میں ہے کہ ستلی ہاتھ سے چھوٹ جاتی ہے. آپ لپک کر اسے پکڑنا چاہتے ہیں کہ اسی کوشش میں زمین پر آ رہتے ہیں. کونے میں ستار رکھا تھا، اس کے تمام تار چچا کے بوجھ سے ٹکرا کر یخلت جھنجھلا کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں. چچا جان کی زبان سے جو منجھے ہوئے الفاظ نکلتے ہیں وہ سننے کے قابل ہیں، مگر چچی روک دیتی ہیں اور کہتی ہیں ارے میاں اپنی عمر کا نہیں تو بچوں کا ہی خیال کر لو. بہت دشواری کے بعد چچا جان از سر نو میخ گاڑنے کی جگہ معین کرتے ہیں. بائیں ہاتھ سے ایک جگہ میخ رکھتے ہیں اور دائیں ہاتھ سے ہتھوڑا سنبھالتے ہیں. پر پہلی ہی جو چوٹ پڑتی ہے تو سیدھی ہاتھ کے انگوٹھے پر. آپ کر کے ہتھوڑا چھوڑ دیتے ہیں. وہ نیچے آ کے گرتا ہے کسی کے پاؤں پر. ہائے ہائے اور اوفو مار ڈالا شروع ہو جاتی ہے اور ساتھ ہی چچی جل بھن کر کہتی ہیں یوں میخ گاڑنی ہوا کرے تو مجھے 8-10 روز پہلے خبر دے دیا کیجیے، میں بچوں کو لے کے میکے چلی جایا کروں اور نہیں تو کیا. چچا نادم ہو کر جواب دیتے ہیں یہ عورت ذات بھی بات کا بتنگڑ بنا لیتی ہے. یعنی ہوا کیا ہے جس پہ یہ تانے دیے جا رہے ہیں؟ بھلا صاحب کان ہوئے، آئندہ ہم آپ کے کسی کام میں دخل نہ دیا کریں گے. اب نئے سرے سے کوشش شروع ہوئی. میخ پر دوسری چوٹ جو پڑی تو اس جگہ کا پلستر نرم تھا. پوری کی پوری میخ اور آدھا ہتھوڑا دیوار میں. اور چچا اچانک میخ گڑ جانے کی وجہ سے اس زور سے دیوار سے ٹکرائے کہ ناک غیرت والی ہوتی تو پچک کر رہ جاتی. اس کے بعد از سر نو چکتی اور رسی تلاش کی گئی اور میخ گاڑنے کی نئی جگہ مقرر ہوئی. اور کوئی آدھی رات کا عمل ہوگا کہ خدا خدا کر کے تصویر ٹنگی، وہ بھی کیسی ٹیڑھی اور اتنی جھکی ہوئی کہ جیسے اب سر پر آئی. اور چاروں طرف گز گز بھر دیوار کی یہ حالت گویا چاند ماری ہوتی رہی ہو. چچا کے سوا باقی سب تھکن سے چور نیند میں جھوم رہے ہیں. اب آخری سیڑھی پر دھم سے جو اترتے ہیں تو کمہاری غریب کے پاؤں پر پاؤں. تھڑپ بھی تو اٹھی بیچاری. چچا اس کی چیخ سن کر ذرا سرا سما تو ہوئے مگر پل بھر میں داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولے اتنی سی بات تھی لگ بھی گئی اور لوگ اس کے لیے مستری بلوایا کرتے ہیں. اگر آپ کو میری کہانی پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کریں، ساتھ ہی اپنے دوستوں کو شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس طرح کی مزے کی کہانیاں سننے کو ملتی رہیں تو نیچے دیے گئے بیل کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آپ کو میری کہانی سب سے پہلے مل سکے. شکریہ.